क्या इमरान खान की जान को खतरा है? उनको किसने क्या पैगाम पहुंचाया? साथ जीने और मरने की कस्में किसने खाई हैं और जवाब क्या मिला? डी चौक में इस वक्त क्या समा है और किसका नाम लेकर इस्तीफे देने के नारे लगाए जा रहे हैं? इमरान खान की मकबूलियत के हवाले से हुकूमत किस परेशानी के अंदर मुब्तला है? आप सब पर सलामती हो। नईम जरार अहमद का लिखा हुआ है, किसी महल में न शाहों की आन बान में है, सुकून जो किसी ढाबे के साइबान में है। मैं उस मकाम पे हूं जैसे कोई खाली हाथ, निगाहे हसरत और अरमान लिए दुकान में है। दरिंदे शहर में आबाद हो गए सारे, सुना है साथ का जंगल बड़ी अमान में है। ये जानता है पलटकर उसे नहीं आना, वो अपनी जीस्त की खिंचती हुई कमान में है। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज बानी पीटीआई इमरान खान को अडयाला जेल के अंदर उनकी बहन अलीमा खान ने एक पैगाम पहुंचाया। उन्होंने कहा कि आपको खत्म करने का फैसला हो चुका है। तो खान साहब ने जवाबन उनके सर के ऊपर हाथ रख के कहा कि जिंदगी और मौत जो है वो अल्लाह के हाथ में है। अलीमा खान कहती हैं कि हमें इत्तला मिली कि इमरान खान को खत्म करने का फैसला किया गया। कोई अब चले ना चले, हम अकेले बाहर बैठेंगे। और मीडिया टॉक के दौरान उनकी आवाज भर आई। उन्होंने ये नहीं बताया कि किसने इत्तला पहुंचाई कि इमरान खान की जान को खतरा है, क्योंकि हमने हालिया दिनों के अंदर ये देखा है। क्योंकि अलीमा खान साहिबा ने यह भी क्लेम किया कि जिस तरीके से शेर अफजल खान मरवत ने कहा कि मैंने हाथ मिलाया तो खान ने मुझे गले लगाया, तो अलीमा खान ने आज ये कहा कि इमरान खान ने गले नहीं लगाया, इमरान खान ने हाथ मिलाया। और उनकी जो बुनियादी रुकनीयत मुअत्तल कर दी गई थी वो इमरान खान की कहने के ऊपर अब मुअल्लक हो चुकी है। अब उनके मामलात को देखेंगे, अगर वो ठीक तरीके से पीटीआई के साथ चले तो वो चलेंगे। कुछ लोग जो हैं वो इमरान खान की जो हमशीरा हैं उनके हवाले से कहते हैं कि इन्होंने पीटीआई को हाईजैक किया हुआ है, और वो ये कहती हैं कि कुछ अनासिर ने पीटीआई को हाईजैक किया हुआ है। लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि ये किस शख्स ने आके इत्तला दी। वो जो इमरान खान से मिलने जाते हैं, वो या जिनके बारे में कहा गया कि ये हमें मिलने नहीं देते, ये अपनी फहरिस्तें मुरतब करते हैं, या वो जो मिलते ही नहीं हैं उन्होंने ये इत्तला दी है। बहरहाल खान साहब की तरफ से जो जवाब आया वो अलीमा खान ने पहुंचा दिया। और इस ज़िमन के अंदर वो ये कह रही हैं कि बाकायदा तौर पे एक धरना दिया जाएगा। कभी कभार खान साहब बाकायदा तौर पे खुद भी एक नैरेटिव बनाते हैं, और वह नैरेटिव जो उनका बनाया हुआ होता है उनके ऊपर शायद अता है कि वो वैसा ही होना शुरू हो जाता है। हालांकि उसके कोई आसार भी दिखाई नहीं दे रहे होते, लेकिन शायद कोई इस इंतजार में होता है कि वो कोई नैरेटिव बनाए और वो कोई चाल बताए और उसी के मुताबिक चाल को चला जाए। लेकिन अब देखना ये कि ये चाल किस हद तक कारगर साबित होती है, दोनों तरफ से जिसने चली है। दूसरी तरफ 28 अगस्त ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान के सदर अजमल बलोच, उन्होंने कहा जी 28 अगस्त को हड़ताल की जाएगी। ये किसी सियासी जमात की नहीं होगी, सिर्फ और सिर्फ ताजरों की हड़ताल होगी। 28 अगस्त को पूरे पाकिस्तान में शटर डाउन हड़ताल की जाएगी। अजमल बलोच ने कहा कि 28 अगस्त को पूरे पाकिस्तान में हम शटर डाउन कर देंगे। 28 अगस्त को तमाम छोटी बड़ी दुकानें बंद रहेंगी। 28 अगस्त को होलसेल मार्केट के ताजिर भी जो हैं वो भी हड़ताल करेंगे। और उन्होंने इस ज़िमन के अंदर यह मौक़िफ़ अपनाया कि ताजिरों का मुआशी कत्ल किया जा रहा है, इसलिए हम इस हड़ताल को किसी सियासी जमात के साथ मंसूब नहीं कर रहे, ये सिर्फ और सिर्फ ताजिरों की अपनी हड़ताल है। उन्होंने कहा हुक्मरान अपने अखराजात कम करने को तैयार नहीं है और हमारे ऊपर गैर कानूनी टैक्स आयद किए जा रहे हैं। जब तक वो टैक्स वापस नहीं लिए जाएंगे हम हड़ताल करेंगे। अब कुछ लोग ये क्लेम करते हैं कि 22 अगस्त को जो जलसा होने जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जिसकी इजाजत है और जिस ज़िमन के अंदर शहर शहर जो है वो तैयारियां उरूज के ऊपर हैं, लाहौर से एक बहुत बड़ी तादाद जो है उसकी जिम्मेदारी सौंपी गई है, जनूबी पंजाब से जिम्मेदारी सौंपी गई है। ये टेस्ट केस बनाया गया है पंजाब के लिए कि खैबर पख्तूनख्वा के लोग तो उधर भी जलसा कर लेते हैं और इधर आके भी जलसा करने की सलाहियत रखते हैं। अब देखना यह है कि 8 फरवरी के बाद जो ये पहला जलसा बाकायदा तौर पे होने जा रहा है जिसमें पंजाब के लोग भी शिरकत करेंगे, तो उस जलसे के हवाले से पंजाब के लिए टेस्ट केस, तमाम शहरी जो ओहदेदार हैं उनके लिए टेस्ट केस, और उसके अलावा ये टेस्ट केस है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी जो बनाई गई बिसात है, जो बिछाई है उन्होंने, उसके मोहरे किस हद तक वो आगे पीछे खुद कर लेते हैं, ये उसके लिए एक टेस्ट केस है। लेकिन यहां पे सवाल ये पैदा होता है कि डी चौक में मौजूदा जो सूरत हाल है, उस सूरत हाल को देखते हुए क्या
یہ اجازت نامہ برقرار رہے گا یا نہیں رہے گا. کیونکہ اسی کو دیکھتے ہوئے جب آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ حکومت کے لیے بھی مشکل پڑ جائے گی, تو ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ سر جیئیں گے مریں گے تو آپ کے ساتھ ساری نوجوان نسل آپ کے ساتھ کھڑی ہے. خواہش ہے کہ آپ وزیر اعظم بن جائیں. نوجوانوں نے مری میں میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ گفتگو کی اور سیلفیاں بنائی, جسے پاکستان مسلم لیگ نون نے باقاعدہ طور پہ ایک نیریٹو کے طور پہ یہ بتایا کہ دیکھیں جی نوجوان نسل کس کے ساتھ کھڑی ہے. تو یہ ٹیسٹ کیس اس لیے بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے کہ وہ پھر سے یہ ثابت کر سکے کہ نوجوان نسل, پاکستان کا ووٹر, پاکستان کا تاجر طبقہ, پاکستان کا ذی شعور, وہ پاکستان مسلم لیگ نون یا اس کی پالیسیز کے ساتھ ہے, یا پھر پاکستان تحریک انصاف جسے پورٹرے کرتی ہے کہ ہم پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہیں, وہ ان کے ساتھ کھڑا ہے. تو یہ ٹیسٹ کیس ان کے لیے ہے. ڈی چوک کی موجودہ صورتحال کی وجہ سے مجھے جانے کیوں یہ لگتا ہے کہ اجازت نامہ واپس لے لیا جائے گا, کیونکہ ڈی چوک کی صورتحال میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اس وقت مذہبی جماعتوں کا اکٹھ بہت بڑی تعداد کے اندر وہاں پہ موجود ہے, اور دوسری طرف حکومت کو یہ ہے کہ قوم آج بھی عمران خان سے پیار میں مبتلا ہے. بیرسٹر عقیل نے کہا کہ ایک ایسا شخص جس نے ملک کو ہر جگہ پہ رسوا کیا, دکھی دل سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سب کے باوجود قوم کی ایسی بے لوث محبت ہے اور پیار کا رشتہ ہے کہ سمجھ سے بالا تر ہے. اور اس دو بیانیوں کے بیچ میں پھنسی ہوئی پاکستان مسلم لیگ نون یہ باقاعدہ طور پہ اس کو ٹیسٹ کیس نہ بنا لے, ڈی چوک والے معاملے کو, جس میں جمعیت علماء اسلام فے, سپاہ صحابہ, جماعت اسلامی اور بھی دیگر جماعتیں بہت بڑی تعداد کے اندر قاضی کے نعرے لگاتے ہوئے کہ قاضی استعفیٰ دو, وہ نعرے لگاتی ہوئی وہاں پر موجود ہے. اور حکومت کے اندر اتنی ہمت نہیں پڑ رہی کہ ان کو واپس بھجوایا جا سکے, اور حکومت اگر انہیں واپس بھجوانے میں کامیاب نہیں ہوتی تو اس کو بنیاد بنا کے پاکستان تحریک انصاف کو تو روکنے کی کوشش کرے گی. لیکن اگر پاکستان تحریک انصاف کو حکومت نہیں روک پاتی, پاکستان تحریک انصاف جلسہ کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے, اور جس طریقے سے جنوبی پنجاب میں تیاریاں اس وقت جاری ہیں, خیبر پختونخوا میں تیاریاں اس وقت جاری ہیں, اور خیبر پختونخوا والے کہتے ہیں کہ اجازت ملے نہ ملے ہم کسی کے باپ کی نہیں مانیں گے. ہمارے لیڈر نے اشارہ کر دیا ہے, 22 اگست کا دن آ گیا ہے, پچھلی بار بھی گئے تھے تو انہوں نے واپس میں بھجوایا تھا, لیکن اب کی بار اگر جائیں گے تو واپس نہیں آئیں گے, وہاں پہ جلسہ کر کے دکھائیں گے, بتائیں گے کہ کس پارٹی کی مقبولیت ہے. اگر وہ جلسہ ہو گیا تو وفاقی حکومت کے پاس نیریٹو کیا رہے گا, ان کی مقبولیت کا نیریٹو کیا رہے گا, ان کی حکومت بچاؤ مہم کا کیا بنے گا, اتحادیوں کو منانے کا کیا بنے گا کہ 14 روپے کا ریلیف دے دیا, جس پہ مراد علی شاہ صاحب نے کہا کہ ایسے ایسے بیانات آتے ہیں عجیب طریقے کے کہ پریشانی کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں. سعید غنی صاحب نے کہہ دیا کہ یہ پولیٹیکل سٹنٹ ہو سکتا ہے اور کچھ نہیں ہو سکتا, کہ بنیادی طور کے اوپر جو قیمتیں بڑھانا ہے یہ وفاق کا کام ہے, قیمتوں کو کم کرنا بھی وفاق کا کام ہے. تو کس طریقے سے صوبہ جو ہے وہ ریلیف دے دے گا, اور پھر صوبہ یہ کلیم کرتا ہے کہ 45 ارب روپے کا ہم ریلیف دینے جا رہے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ ڈرامے بازی سے کم نہیں ہے. اور دوسری طرف کسی نے یہ کہا کہ بادشاہی نظام ہے, اشرفیاں ہیں, بانٹی جاؤ, اور پھر یہ کہ ایک ایم این اے جس کے پاس وزارت بھی نہیں, جو ترجمان بھی نہیں حکومت کا, جو یہ اپنی پارٹی کا صدر ہے اور پارٹی کی حکومت نہیں ہے, یہ حکومت سیاسی ہوتی ہے, اور پولیٹیکل اگر حکومت ہے تو وزیر اعلیٰ کا ہی خطاب کرنا بنتا تھا. اور ایسے وقت کے اندر جب آپ اتنے ریلیف کی بات بھی کر دیں, مخالفین بھی خلاف ہونے, اتحادی بھی خلاف ہونے لگیں, تو مخالفین کے پاس جو موقع ہے اس موقع پہ اگر وہ چوکا لگا جاتے ہیں تو پھر کوئی کریز کے باہر جاتا ہوا ہی دکھائی دے گا. کون؟ کچھ دن انتظار کر لیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.